शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वक़ाल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खैरुन्नास मय्यन फ़उन्नास आमन्तु बिल्लाहि सदक़ल्लाहु व सदक़ रसूलुहुन नबीयुल करीम। अपने लिए तो सब ही जीते हैं इस जहां में, अपने लिए तो सब ही जीते हैं इस जहां में, ज़िंदगी का मकसद औरों के काम आना। शुक्र है तेरा खुदाया हमको इस काबिल बनाया। हम इस वक्त मौजूद हैं जी ईदगाह कॉलोनी के मकाम पर, और पकड़ वेलफेयर सोसाइटी जो किसी तारीफ़ और तारफ़ का मोहताज नहीं, अल्हम्दुलिल्लाह खिदमत खलक में उनकी जान और उनकी पहचान इलाका की खिदमत से होती है। पकड़ वेलफेयर सोसाइटी आज वेल प्रोजेक्ट नंबर 40 का बाकायदा कॉलोनी के मकाम पर इंशाअल्लाह इफ्तिताह करेगी। मेरे साथ इलाके के मशरान और इस महल्ले के मशरान और नौजवान काफ़ी तादाद में मौजूद है। इंशाअल्लाह कुछ ही देर बाद हम यहाँ पर 40 नंबर वेल प्रोजेक्ट का इफ्तिताह करेंगे, जो कि डोनर के लिए माली, जानी और वक्ती तावन वालों के लिए इंशाअल्लाह सदका जारी रहेगा। अल्लाह करीम ये सदका जारिया अपने दरबार में कबूल और मंजूर फरमाए। और मेरे साथ मेरे ये टीम के तमाम मेंबरान और सीनियर अहदेदारान मौजूद है। मैं जनाब परवेज़ साहब से दरख्वास्त करता हूँ कि वो अपने अल्फाज और अपने अंदाज़ में अपने सामीन को 40 नंबर वेल प्रोजेक्ट के बारे में तफसील से आगाह करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले मैं मुबारकबाद पेश करता हूँ कारी साहब आपको और पूरी पखल वेलफेयर सोसाइटी के तमाम मेंबरान को, और अपने इलाका ईदगाह डंबरा जो हमारी विलेज कौंसिल है उसके तमाम नौजवानों को, कि आज अल्हम्दुलिल्लाह ये बहुत बड़ी बात है कि पखल वेलफेयर सोसाइटी के 40 कुएँ मुकम्मल हो रहे हैं। ये वो कुएँ हैं जो कि हमने अपनी विलेज कौंसिल और अपनी विलेज कौंसिल से कुछ बार भी बनाए हैं। आज से 5-6 साल पहले आप अगर देखें तो हमारे इलाके के अंदर पानी की इतनी ज़्यादा तकलीफ़ थी हर मोहल्ले में, कहीं मस्जिदें भी हैं, मदरसे भी हैं, कि वहाँ पे जब आप सुबह निकलते थे तो हर वक्त हर तरफ आपको नज़र आता था हमारी माएँ, बहनें, मर्द, बूढ़े, जो हमारे बुज़ुर्ग हैं, उन्होंने बाल्टियाँ उठाई होती थी और वो पानी इधर उधर से जमा कर रहे होते थे। आज अल्हम्दुलिल्लाह पकल वेलफेयर सोसाइटी की ये मेहनत है और हमारे डोनर्स की मेहरबानी, अल्लाह ताला उनको इसका जज़ा दे, कि हमने तकरीबन अपने इलाके में जो ईदगाह डंबरा था उसको मुकम्मल कवर कर लिया है। उसमें हमने हर मोहल्ले के अंदर एक कुआँ बना लिया है। इसके साथ हम बाहर भी, जो हमारे ईदगाह डंबरा से बाहर भी कहीं भी ऐसी हमारे पास दरख्वास्तें जो आई हुई हैं, बहुत सारी पड़ी हुई हैं, तो साथ साथ हम अपने डोनर की ख्वाहिश के मुताबिक जहाँ भी उनकी ख्वाहिश हो हम वहाँ पे कुआँ बना के दे रहे हैं। आज ये समंदर खान कॉलोनी में हम मौजूद हैं और यहाँ पे हमने पहले भी ये चूँकि बहुत बड़ी बस्ती है, यहाँ पे 80-90 घर हैं सिर्फ़ एक जगह के ऊपर। एक कुआँ बनाया था वो काफ़ी दूर है, वो बहुत काफ़ी पुराना है। तो अब ये जो हमारे पास 29-30 घर हैं तकरीबन, इसमें एक कुआँ था नीचे, वो पानी से, बारिश के पानी के बाद ये जब ज़्यादा बारिशें हुई थी वो कुआँ ख़राब हो गया और उस कुएँ के पानी से स्मेल आनी शुरू हो गई, पीने के काबिल नहीं रहा। तो इन्होंने साल 1.5 साल से हमें एक एप्लीकेशन दी हुई थी कि यहाँ पे नया कुआँ, तो आज अल्हम्दुलिल्लाह हमें डोनर्स की तरफ से कुआँ मिल गया है और हम सब आए हुए हैं। ये सारे बुज़ुर्ग हमारे साथ हैं, हमारे मोहल्ले के हमारे जो मशरान हैं वो हमारे साथ हैं, और हमने सर्वे के बाद एक जगह का तयन कर लिया और उसके ऊपर आज इंशाअल्लाह खुदाई का काम शुरू कर रहे हैं। माशाअल्लाह ये जो पखल वेलफेयर सोसाइटी है जब से इस इलाके में बनी है तो अल्हम्दुलिल्लाह इस इलाके की तकदीर बदल गई है। हम लोग अपनी अब मदद आपके तहत काम कर रहे हैं। इसमें हमारे इलाके के बुज़ुर्ग हमारे साथ हैं, हमारे इलाके के नौजवान हमारे साथ हैं, और यकीन करें कि हमारे इलाके की जो ख़वातीन हैं वो तक हमारी तंजीम में तावन कर रही हैं, और यही इत्तेफाक की बरकत है और अल्लाह पाक का शुक्र है कि हमने अपने छोटे छोटे तमाम मसाइल के ऊपर काबू पा लिया है। और आगे भी जो भी मसाइल हमारे पास आ रहे हैं अल्हम्दुलिल्लाह पखल वेलफेयर सोसाइटी की हमारी तंजीम, हमारे इस इलाके के नौजवान मशरान ये सलाहियत रखते हैं इंशाअल्लाह अपने छोटे छोटे मसाइल वो अपने दहलीज़ पर ख़ुद हल कर सकते हैं। तो इस तंजीम को जब बनी है और उससे पहले और आज को अगर हम देखें तो आपको यहाँ का हर शख्स, हर बच्चा, हर बुज़ुर्ग ये गवाही देगा कि इलाके में बहुत बड़ी मुस्बत तब्दीली आई है। एजुकेशन के हवाले से देख लें, स्कूलों के हवाले से हमारा देख लें, या फिर हमारे जो इलाके के अंदर जो यतीम बच्चे थे, जो मुस्तहिक जो बेवा औरतें थी,
ان کو الحمدللہ بہت بڑی مدد فراہم ہو رہی ہے تعلیم کے حوالے سے، اسکولوں میں یونیفارم کے حوالے سے، کاپیوں کتابوں کے حوالے سے، اور جو ایمرجنسی ریلیف ہوتا ہے ہمارا ہیلتھ کے حوالے سے، کوئی شخص بیمار ہے، کوئی شخص موذی مرض میں مبتلا ہے، اس کے ساتھ ہر مہینے کی بنیاد پر تعاون ہو رہا ہے۔ یتیم بچوں کے لیے الحمدللہ کافی جگہ یہاں پہ جو ہمارے مخیر حضرات ہیں وہاں پہ ہر مہینے کا راشن لگا ہوا ہے۔ اور اب میں اپیل کروں گا اپنے جو ہمارے ڈونرز ہیں، ہمارے جو دیکھنے والے ہیں، جو ہمارے اس علاقے کے خاص طور پر وہ ہمارے بزرگ، ہمارے بھائی جو عیدگاہ ڈمبرا بفا سے باہر لاہور، کراچی، سعودی عربیہ یا مختلف ممالک میں ہیں، کہ وہ ایک دفعہ آپ ضرور جب بھی اپنے علاقے میں آئیں تو پکل ویلفیئر سوسائٹی کے آفس کا وزٹ کریں، ہماری کارکردگی کو دیکھیں، ہمارے ریکارڈ کو دیکھیں، اور پکل ویلفیئر سوسائٹی کے حوالے سے یہاں پہ جو بزرگ ہیں، یہاں کے نوجوان ہیں، ان سے پتہ کریں، اور اس کے بعد پکل ویلفیئر سوسائٹی کے ساتھ ضرور تعاون کریں۔ آپ کا حق ہے، یہ آپ کا علاقہ ہے، اللہ تعالیٰ نے آپ لوگوں کو آج ترقی دی، آج آپ لوگ مختلف شہروں میں، مختلف ملکوں میں بہت اچھے اچھے عہدوں پر ہیں، اور لیکن آپ کا یہ جائے پیدائش ہے، آپ لوگوں کی یہ مٹی ہے، آپ کا یہ وطن ہے، تو میری درخواست ہوگی کہ ضرور اپنی طرف سے کچھ نہ کچھ اپنی کنٹریبیوشن کریں، اور اس کے لیے آپ کے پاس پلیٹ فارم موجود ہے پکل ویلفیئر سوسائٹی۔ انشاءاللہ آپ کو خوشی ہوگی ہمارے ساتھ کام کر کے، ہمارے ساتھ فلائی پروجیکٹس کر کے، اور جس طرح دور دراز سے آج کا ہمارا یہ جو پروجیکٹ ہے کنویں کا، یہ بھی مانسیرا سے ہمارے بھائی ہیں، اور انہوں نے ہمیں ڈونیٹ کیا ہے۔ تو انہوں نے پہلے بھی ہمارے ساتھ ایک دو پروجیکٹ کیے ہیں، انہوں نے جب دیکھا کہ کتنی ایمانداری کے ساتھ، شفافیت کے ساتھ اور مکمل ایک ذمہ داری کے ساتھ یہ پروجیکٹ کرتے ہیں پکل ویلفیئر سوسائٹی والے، جس میں کوئی شک شبے کی گنجائش نہیں ہوتی، مکمل ڈیٹا ریکارڈ ہوتا ہے، تو آج الحمدللہ انہوں نے اپنا یہ ایک اور پروجیکٹ ہمیں دیا ہے، اور اس مہینے میں ہمارا یہ چھٹا پروجیکٹ ہے، جس میں ایک ہمارا درا آدم خیل میں تھا، باقی سارے ہمارے اپنے ہی علاقے میں، بفے میں ایک، بفا میرا میں تھا۔ تو یہ ایک برکت ہے اتفاق اور اتحاد کی اور تنظیم کی برکت ہے۔ میں اپنے تمام ان جوانوں کو، نوجوانوں کو دعوت دوں گا جو شہر سے باہر ہیں، جن کو اللہ تعالیٰ نے یہ توفیق دی ہے، استطاعت دی ہے، پیسہ دیا ہے، مال دیا ہے، دولت دیا ہے، اپنے والدین کے لیے، اپنے بزرگوں کے لیے صدقہ جاریہ کے طور پر کنواں نکالیں، کسی یتیم بیوہ کے لیے راشن لگا دیں، کسی مجبور بے بس کوئی مریض ہے جو موذی مرض میں مبتلا ہے، اس کی دوائیوں کا خرچہ اٹھا لیں۔ تو ہمارا آفس، ہمارے جو تنظیم کے جو ممبران ہیں وہ 24 گھنٹے اویلیبل ہیں، گراؤنڈ ٹیم ہماری اویلیبل ہے، اور اس میں ہم اپنے صدر جناب ارشاد اللہ صاحب کا بھی شکریہ ادا کرتے ہیں، ماشاءاللہ ان کی سرپرستی ہے، 24 گھنٹے وہ تنظیم کے حوالے سے اپنے ممبران کے ساتھ کوارڈینیشن میں ہوتے ہیں۔ تو میں آپ سب کا آخر میں شکریہ ادا کرتا ہوں۔ قاری صاحب بہت بہت شکریہ جی، مبارک ہو، 40 نمبر پورے ہو گئے، آج 4 کا انصاف پورا ہو گیا واٹر ویل کے حوالے سے، تو آپ سب کو مبارکباد ہو اور محلے کو بھی مبارک ہو، بہت شکریہ۔ بہت شکریہ جی، پرویز صاحب نے تفصیل سے آپ کو آگاہ کیا 40 نمبر پروجیکٹ کا، انشاءاللہ باقاعدہ آج افتتاح کریں گے۔ تو میں اپنے ڈونر حضرات کا اور دیکھنے اور سننے والوں کو یہی عرض کرتا ہوں اور یہی درخواست کروں گا کہ آئے پکل ویلفیئر سوسائٹی کا ساتھ دیں اور بے سہاروں کا سہارا بنے۔ والسلام۔